अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, दिस इज़ माय चैनल ऑनलाइन लर्निंग बाय समरा सदीक। नाउ व्यूवर्स, आप सब कैसे हैं? होप सो अल्लाह के करम से सब ठीक होंगे। टुडे आई विल बी डिलीवर माय थर्ड लेक्चर ऑन द बुक ऑफ डिजिटल लॉजिकल डिज़ाइन। तो चलिए व्यूवर्स स्टार्ट करते हैं आज अपना थर्ड लेक्चर। तो इसका स्टार्ट करते हैं यहाँ से। गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी इतनी सी रिक्वेस्ट है, जो मेरे चैनल पे न्यू है काइंडली मेरी वीडियो को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, कमेंट कर दें और शेयर कीजिए अदर पर्सनस के साथ। और इसके अलावा जो मेरे चैनल पे पहले से हैं वो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट लाजमी कीजिएगा। तो चलिए व्यूअर्स स्टार्ट करते हैं। आज अपना थर्ड टॉपिक है थर्ड लेक्चर का बेसिक लॉजिक फंक्शंस के बेसिक लॉजिक फंक्शंस क्या होते हैं। और व्यूअर्स वीडियो स्टार्ट करने से पहले ही बता दूं कि ये आपका मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। ये आपका पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से मस्ट आपको ये पेपर में क्वेश्चन आएगा। या आप चाहे इसको जिस तरह से मर्ज़ी करके याद कर लें, बट ये क्वेश्चन इस तरह से है कि जैसे आपकी सपोज कर लें हैं कि ये जो है वो मस्ट ही आएगा। ये इतना इम्पोर्टेंट है आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बेसिक लॉजिक फंक्शंस। बेसिक लॉजिक फंक्शंस क्या होते हैं? इन इट्स बेसिक फॉर्म्स लॉजिक इज़ द रिक्लेम ऑफ द ह्यूमन रिकॉर्डिंग। इसमें एक्चुअली क्या होता है हमारे पास कि जितनी भी हमने वो प्रपोजिशंस की होती हैं, जितनी भी क्रिएशंस की होती हैं, जितनी भी रीजनिंग की होती हैं, वो सारा कुछ हम इसमें ह्यूमंस का देखते हैं। इसमें एक्चुअली हम बेसिक लॉजिक बताते हैं कि किस बेसिक लॉजिक को यूज़ करते हुए हमने सारा अपना प्रोसेस करना है, अपनी सारी जो है वो इनकाउंटर करना है, मीन अपनी डेली लाइफ की प्रॉब्लम्स को किस तरह से सॉल्व करना है, वो हम इसके अंदर बताते हैं। हम उसकी प्रोपोर्शनल्स को देखते हैं, उसकी फॉर्म्स देखी जाती हैं कितनी तरह की होती हैं। उसको सॉल्व करने के लिए हम उसकी सिचुएशन देखते हैं, उसका फंक्शन देखते हैं कि वो ट्रू है या फॉल्स है, यस है, नो है, कौन सी स्टेटमेंट हमें देता है। डिजिटल सर्किट में भी हम टू स्टेट्स को देखेंगे, उसके करैक्टर्स को देखेंगे, उसकी प्रॉपर्टीज़ को देखेंगे, उसकी एप्लीकेबल्स को देखेंगे। तो उसके बाद हम अपने सारे लॉजिक फंक्शंस को डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास हैं 3 बेसिक लॉजिक फंक्शंस हैं, एंड और नॉट। मोस्ट इम्पोर्टेंट बहुत फंक्शंस यूज़ होते हैं, ये कॉमन है, ठीक है। एंड, नॉट एंड और, ठीक है। इट इंडिकेट द स्टैंडर्ड डिस्टिंक्ट शेप्स सिंबल्स, जैसे कि नीचे फिगर में हमें बताया हुआ है कि एंड की फिगर कौन सी है, नोट की, और की। और बेसिकली एक्चुअली ये याद नहीं रहता मोस्टली व्यूवर्स को कि एंड की शेप्स कौन सी है, और की, और नॉट की कौन सी है। तो मेरा एक छोटा सा क्लू है आपके इस डायग्राम्स को याद रखने के लिए कि और का फंक्शन है, नोट का फंक्शन है सबसे पहले हमारे पास। तो नोट कहते हैं गांठ को, ठीक है, गिरा जो हम लगाते हैं। तो यहाँ पे देखें इस शेप में एक छोटी सी नोट बनी हुई है, ठीक है। तो नोट से आप याद कर लें कि इसको हमने इस तरह से शेप बना के इसके आगे छोटी सी नोट लगानी है, और इसकी हमेशा सिंगल इनपुट होती है और सिंगल ही आउटपुट आती है। कभी भी हम इसमें 2 इनपुट नहीं देते, यहाँ पे सिंगल इनपुट दी जाती है हमारे पास, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे एंड फंक्शन की, तो इसके लास्ट पे आता है डी। तो इसकी शेप चेक करें कि आप बिल्कुल डी शेप है, ठीक है। तो व्यूअर्स ये भी आपने याद रख लेनी है। और इसके अलावा और, अब और तो आपको ऑब्वियसली याद हो जाएगा कि ये इन दोनों की शेप से बिल्कुल और जो है वो बिल्कुल और ही तरह का है, मीन इसकी बिल्कुल शेप इन दोनों से मैच ही नहीं करती, बिल्कुल डिफरेंट है। तो इसको आपने इस पर्सपेक्टिव से याद रख लेना है, ठीक है। उसके बाद चलते हैं कि हमारे पास जो अल्टरनेटिव सिंबल्स होती हैं फंक्शंस की, लॉजिक फंक्शंस की, उसको हम इंट्रोड्यूस करवाएंगे नेक्स्ट चैप्टर्स में भी। ये फर्स्ट चैप्टर डिस्कस हो रहा है, तो इसके अलावा आप जो है वो थर्ड चैप्टर में इसका बहुत डिटेल के साथ पढ़ेंगे। तो मेरी अभी यही रिक्वेस्ट है आपसे कि इसका कॉन्सेप्ट यहीं पे क्लियर कर लें, ताकि नेक्स्ट चैप्टर्स में आपको इजीली पढ़ने में आसानी हो सके, आप उसको इजीली अंडरस्टैंड कर सकें। उसके बाद जो इसकी इनपुट सिंबल्स होती हैं, आउटपुट सिंबल्स होती हैं, ये हमारी जो जहाँ से स्टार्ट होती है ये इसकी इनपुट सिंबल होती है, और जो जहाँ से हमारी ये डायरेक्शन जा रही है ये हमारी आउटपुट होती हैं। इसके अलावा इसकी 3 जो है वो कंसर्न्ड होती है सिंबल, मतलब 3 सिंबल ऐसी हैं जो बिल्कुल मस्ट ही आएंगी। इनपुट आएगी इसकी, आउटपुट आएगी, ठीक है। ये लाइंस होंगी जो हमारी हर एक की होगी। इनपुट देंगे व्यूअर्स तो हमें आउटपुट मिलेगी, अदरवाइज हमें आउटपुट नहीं मिलती। इसमें क्या होगा कि जो है लेफ्ट ईच ऑफ द सिंबल इज, अब देखिए इनपुट कहाँ पे होती है, लेफ्ट साइड पे, लाइक दिस, ठीक है।
یہ ہماری ان پٹ ہے، اور جو رائٹ سائڈ پہ ہوتی ہے وہ ہماری آؤٹ پٹس ہیں. اسی طرح سے اینڈ کی ڈائیگرام میں اور کی ڈائیگرام میں جو ہمارے رائٹ سائڈ پہ وہ آؤٹ پٹ ہوں گی، اور جو لیفٹ سائڈ پہ وہ ہماری ان پٹس ہوں گی. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ انہوں نے بتایا ہے کہ یہاں پہ کہ سرکٹ ڈیٹ پرفارمز اسپیسیفائڈ لاجک فنکشنز اینڈ اور از کالڈ ا لاجک گیٹس. ٹھیک ہے. آپ سے پوچھا جا سکتا ہے کہ لاجک گیٹس کیا ہوتے ہیں. تو ایسا سرکٹ جو ان تینوں فنکشنز کو پرفارم کرتا ہے، ان دو فنکشنز کو پرفارم کرتا ہے، اینڈ اور اس میں نوٹ کی بات نہیں ہوئی. ٹھیک ہے. یہ ان دو فنکشنز کو پرفارم کرے گا تو وہ لاجک گیٹس کہلائے گا. ٹھیک ہے. اینڈ اور نوٹ گیٹ ہیو این نمبرز آف ان پٹ کے اینڈ اور کے پاس آپ کی مور دین ون ان پٹس ہو سکتی ہیں، یہ بات کی جا سکتی ہے. یہ اب میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کہ نوٹ کے پاس صرف سنگل ان پٹ ہوتی ہے اور سنگل آؤٹ پٹ آتی ہے، لیکن اگر ہم بات کریں اینڈ کی تو ہمارے پاس مور دین ون ان پٹ اور مور دین ون آؤٹ پٹ بھی ہو سکتی ہیں. اور ویورز یہ یاد رکھنی ہے، مور دین ون ان پٹ تو ہو سکتی ہے، مور دین ون آؤٹ پٹ نہیں ہوتی. جتنی بھی آپ اس کو ان پٹ دیں گے اس کا آنسر ہمیشہ ایک سنگل آؤٹ پٹ کی صورت میں ملتا ہے. جیسے سپوز کر لیں کہ آپ اپنے اس کی ایگزامپل دے سکتے ہیں اس کے اندر کہ اگر آپ اپنا جو ہے وہ رزلٹ چیک کرتے ہیں، آپ نے ایگزام دیا ہے تو پیپر جو ہے وہ آپ اوور آل دیتے ہیں 5 to 6 بکس کا، لیکن آپ کا رزلٹ جو ہے وہ ایک سمپل فارم میں آتا ہے کہ آپ پاس ہیں یا فیل ہیں. ٹھیک ہے. اسی طرح سے ہوتا ہے کہ ان پٹ آپ جتنی مرضی دیں، اس میں آؤٹ پٹ ہمیشہ سنگل فارم میں آپ کے پاس ڈسپلے ہوگی. تو چلیں میرے پاس اسٹارٹ کرتے ہیں. اپنا فرسٹ گیٹ ہے نوٹ گیٹ. ٹھیک ہے. نوٹ گیٹ میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ دا نوٹ فنکشن چینج ون لاجک لیول ٹو دا اپوزٹ لاجک لیول. بہت آسان بات ہے. نوٹ کا مطلب ہوتا ہے، اگر آپ اس کو دوسری سینس فزکس کی سینس میں بات کریں تو نوٹ کو ہم ملٹیپلیکیشن کے لیے بھی ہم یوز کرتے ہیں. تو اس میں کیا ہوتا ہے ہمارے پاس کہ اگر آپ کے پاس ان پٹ جو ہے وہ 0 ہے تو آؤٹ پٹ 1 آئے گی، اگر 1 ہے تو وہ اس کا انورس دے گی. مطلب اس میں نوٹ ہوگا، الٹ کر دیتی ہے یہ سمبل کو. اور اگر اب اس کے اگر ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں، وہ بھی آپ کو فگر سے جو ہے وہ زیادہ کلیئرفائی ہو جائے گی. نیچے اس میں فگر بھی ہے. تو وین دا ان پٹ از ہائی، سپوز اگر ہم ہائی ان پٹ دیتے ہیں، ہائی کے لیے ہم کون سا ڈیجٹ یوز کرتے ہیں 1 کا، اور دا آؤٹ پٹ کیا ہوگی لو ہوگی. میں نے یہی بتایا کہ یہ انورس کر دیتا ہے. نوٹ کا فنکشن کیا کرتا ہے، ویلیوز کو انورس کرتا ہے، لاجک اس کا چینج کر دیتا ہے، اس کا لیول چینج کر دیتا ہے. اگر ہائی ہے تو لو دے گا، اگر لو ہے تو ہائی ان پٹ آئے گی. ٹھیک ہے. وین دا ان پٹ از لو، ٹھیک ہے، اگر ان پٹ لو دیتے ہیں تو آؤٹ پٹ کیا آئے گی، ہائی آئے گی. ٹھیک ہے. ویل اینڈ گڈ. بہت ایزیلی سمجھنے والا ٹاپک ہے، ایزی سمجھ آ جائے گا آپ لوگوں کو انشاءاللہ سے. اور دا آؤٹ پٹ از نوٹ دا سیم ایز دا ان پٹ. اگر تو آؤٹ پٹ آپ کی وہ دی ہوئی ہے تو ان پٹ کے اکارڈنگ سیم ہی ہوگی. ٹھیک ہے. ادھر کیس میں لیکن سم ٹائم کیا ہوتا ہے، دا فنکشن از امپلیمنٹڈ بائی اے لاجک سرکٹ نون ایز اے انورٹر. اب آپ سے انورٹر کا بھی کوشچن پوچھا جا سکتا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ نوٹ فنکشن کے اوپر اگر ہم لاجک گیٹس کو یوز کرتے ہیں تو وہ کیا ہوتا ہے، ہمارا انورٹر کہلاتا ہے. تو چلیں ویورز، یہاں پہ ڈائیگرام ہے ہمارے پاس نوٹ گیٹ کی. ٹھیک ہے. یہاں پہ لکھا ہوا ہے نوٹ فنکشن ہے کہ دا نوٹ فنکشن. اس میں کیا ہوتا ہے کہ ان پٹ اگر آپ ہائی دیتے ہیں تو آؤٹ پٹ کیا آئے گی، لو آئے گی. ٹھیک ہے. اگر آپ لو دیتے ہیں تو ہائی آئے گی. اس کی صرف 2 ہی کنڈیشن ہے، ہائی ٹو لو اینڈ لو ٹو ہائی. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آپ اسے 2 ان پٹ نہیں دے سکتے. آگے فنکشن آ جاتا ہے اینڈ کا. دا فنکشن پروڈیوس اے ہائی آؤٹ پٹ اونلی وین دا آل دا ان پٹس آر ہائی. اس میں کیا ہوتا ہے کہ ہمیشہ ہمارے پاس آنسر ہائی میں آتا ہے اگر پوری کی پوری ان پٹ جو ہیں وہ مطلب مور دین 1 یا 1 سے زیادہ دی جاتی ہیں تو آؤٹ پٹ ہمیشہ جو ہے وہ ہماری کس میں آتی ہے، ہائی میں آتی ہے. تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ اے ایز انڈیکیٹ دا فگر، جیسے کہ فگر میں بتایا. سپوز یہ دیکھیں ویورز 1 1 تو آؤٹ پٹ کیا ہے ہمارے پاس 1، کہ ہمیں اگر ان پٹ بھی 1 دی جائے اور آؤٹ پٹ جو ہے نا وہ 2 ان پٹ 1 1 دی جائے تو آؤٹ پٹ ہمیشہ کیا آتی ہے، ہماری 1 آتی ہے. اگر ہم اس کی بات کریں ویورز، یہ جو ڈائیگرام میں آپ کو سمجھا رہی ہوں یہی باتیں اوپر لکھی گئی ہیں. اگر آپ اس کو ریڈ کریں تو آپ اس کو میچ کریں اس ایگزامپل کے ساتھ تو سیم وہی کنڈیشن اوپر لکھی ہوئی ہیں. کہ اگر بات کریں کہ وین دا ان پٹ از ہائی اینڈ دا ادر ان پٹ از ہائی، کہ اگر ایک ان پٹ ہائی ہے تو دوسری بھی ان پٹ جو ہے وہ ہائی ہے تو کیا ہوگا، دا آؤٹ پٹ از ہائی. تو ہمارے پاس آؤٹ پٹ کیا آئے گی، ہائی ہی آئے گی. ٹھیک ہے. اس میں اینڈ میں کیا ہوتا ہے ہمارے پاس، ایکچولی اینڈ کا فنکشن کام کرتا ہے کہ اینڈ کو ہم یوز کرتے ہیں سم کے لیے. جیسے اس کی میں نے اوپر والی ایگزامپل بتائی کہ وہ فنکشن تھا نوٹ کا فنکشن ملٹیپلیکیشن کے لیے اور اینڈ کا فنکشن ہے ہمارے پاس پلس کے لیے. اگر ہم اس کی بات کریں تو اس میں آ جاتا ہے ہمارے پاس کہ آپ جو ہے وہ یوز کر سکتے ہیں
کہ اگر آپ کے پاس ہائی اور ہائی انپٹ ہے تو آؤٹ پٹ ہمیشہ ہم آپ کی ہائی آئے گی. اگر ہم لو اور ہائی کی بات کرتے ہیں تو آؤٹ پٹ کس میں آئے گی؟ لو میں آئے گی. ٹھیک ہے، جو ہے وہ آپ اسے سمپلیفائی میں بھی اس طرح سے یاد رکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس جو ہے وہ اگر ہم یہاں پہ ملٹیپلیکیشن کا لگا دیں، ٹھیک ہے، تو 1 1 1، ٹھیک ہے، تو 0 1 0. ایکچولی یہاں پہ اینڈ کے لیے ہمارے پاس ملٹیپلیکیشن یوز ہوتی ہے، اور باقی سب کے لیے پھر میں آپ کو نیکسٹ بتا دوں گی کہ اگر آپ اس کو سمپلیفائی دیکھ لیں کہ اگر آپ کو یاد نہیں رہتا کہ کس کی آؤٹ پٹ کس طرح سے آئے گی، تو آپ نے یہاں پہ سپوز کر لینا ہے کہ اینڈ کا فنکشن ملٹیپلیکیشن کے لیے یوز ہوگا. تو اگر آپ دیتے ہیں ہائی اور ہائی تو آؤٹ پٹ کیا آئے گی؟ 1 1 1. تو 1 کس کے لیے یوز ہوتا ہے؟ ہائی کے لیے. آگے چلتے ہیں، لو اور ہائی. 0 لو کے لیے 0 اور ہائی کے لیے 1. تو اگر 0 1 0، تو 0 کس لیے یوز ہوتا ہے؟ لو کے لیے. تو یہاں پہ ہم لو لکھ دیں گے. آگے اگر ہم دیتے ہیں ہائی اور لو، جیسے یہ یہاں پہ لو تھا اور ہائی تھا، اب یہاں پہ ہائی اور لو کر دیتے ہیں. تو ہائی کے لیے 1 اور لو کے لیے 0. 1 0 0. تو 0 کس کے لیے ویورز یوز ہوتا ہے؟ لو کے لیے. نیکسٹ چلتے ہیں لو اور لو. جیسے یہاں پہ ہائی اور ہائی تھا، اب یہاں پہ لو اور لو ہے. یہ آپ کی مرضی ہے ویورز، آپ یہاں پہ اس کی کنڈیشن کو یہاں پہ پہلے لکھ لیں، یہاں پہ یہاں پہ یہاں پہ کسی بھی کنڈیشن کو آپ پہلے لکھ سکتے ہیں. اس کا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے کہ آپ کس کنڈیشن کو پہلے لکھیں. آپ لو اور ہائی پہلے لکھ لیں، ہائی اور لو پہلے لکھ لیں، لو اور لو لکھ لیں، ہائی اور ہائی لکھ لیں. اس سے کوئی کنسرن نہیں ہے. آپ کا کنسرن ہوتا ہے صرف آپ کی آؤٹ پٹ سے. اب ویورز بات کرتے ہیں لو اور لو. لو کس کے لیے یوز ہوتا ہے؟ 0 کے لیے، اور 0 پھر لو کے لیے، پھر 0 0 0. تو یہاں پہ 0 کس کے لیے یوز ہوتا ہے؟ لو کے لیے. تو ہم لو پٹ کر دیں گے. چلیں ویورز چلتے ہیں اپنے نیکسٹ ٹاپک پہ. اور کا فنکشن ہے. یہاں پہ ہمارے پاس دا اور فنکشن پروڈیوس اے ہائی آؤٹ پٹ وین 1 اور مور ان پٹس آر ہائی. کیا ہوتا ہے یہاں پہ؟ اور. ٹھیک ہے، اور بیسکلی یہاں پہ اگر ہم یوز کریں تو اس کے لیے ہم سم کا یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے، ہم سم کا یہاں پہ یوز کریں گے. اور جیسے آپ انگلش کے سینٹینسز میں پڑھتے ہیں دس اور دس، یہ بھی اور وہ بھی. ٹھیک ہے، تو یہ اور وہ سینٹینس کو ملانے کے لیے ہم درمیان میں اور کا سائن یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اور ہم یہاں پہ اگر یوز کریں گے تو اس کو ہم کہیں گے پلس. اس کو میں پلس کیوں کہہ رہی ہوں؟ وہ اس لیے کہوں گی کہ اگر آؤٹ پٹ جو ہے وہ ہمارے پاس ہائی ہوگی اور ان پٹ جو ہے وہ یہاں پہ بات کریں کہ اور فنکشن پروڈیوس اے ہائی آؤٹ پٹ وین 1 اور مور ان پٹس آر ہائی. ٹھیک ہے، کہ اور جو ہے وہ ہائی ہی دے گا اگر آپ کی ایک سے زیادہ ان پٹ ہائی ہوں گی. ایکچولی ویورز آپ نے صرف سائن یاد رکھنا ہے تو آپ کو خود بخود گریڈ جو ہے وہ یاد آ جائے گا کہ آپ کی آؤٹ پٹ ہائی ہوگی تو ان پٹ کیا ہوں گی، اگر ان پٹ ہائی ہے تو آؤٹ پٹ کیا ہوگی. وہ ایزیلی آپ کو جو ہے وہ کلیئرفائی ہو جائے گا. جیسے سپوز میں نے یہاں پہ بتایا تھا کہ یہ کس کے لیے یوز کریں گے، اور کے لیے ہم کیا سائن یوز کریں گے؟ پلس کا سائن. تو چلتے ہیں ہم اپنی فگر کی طرف کہ وین 1 ان پٹ از ہائی اور دا ادر ان پٹ از ہائی، کہ جب ایک ان پٹ ہائی ہوگی تو ادر ان پٹ کیا ہوگی؟ دوسری ان پٹ بھی ہائی ہوگی. تو آنسر کیا ہوگا؟ بوتھ ان پٹ ہائی، مطلب دونوں ان پٹ آپ نے ہائی اور ہائی میں رکھی ہے تو آنسر کس میں آئے گا؟ ہائی میں. جیسے یہاں پہ لکھ کے دیکھ لیں ہائی اور ہائی. ہائی کے لیے 1 اور ادھر بھی 1، تو 1 1 میں 1 پلس کریں، 1 اور 1 2. لیکن میں نے آپ کو سٹارٹنگ پہ بتایا تھا کہ ہم نے 2 کا ڈیجٹ یوز نہیں کرنا، تو جب بھی یہ 2 دے گا آپ نے وہاں پہ 1 لگا دینا ہے. ٹھیک ہے، یہ سم کا فنکشن میں اپلائی کروا رہی ہوں آپ کو. اب لو کی بات کرتے ہیں. لو کے لیے 0، ہائی کے لیے 1. پھر آنسر کیا آئے گا؟ 0 میں 1 ایڈ کر دیں تو آنسر کیا آئے گا؟ 1. تو 1 کے لیے ہم کیا لکھیں گے؟ یہاں پہ ہائی لکھیں گے. نیکسٹ کیس پہ چلتے ہیں کہ ہائی اور لو. ہائی کے لیے 0، لو کے لیے 1. 1 میں 0 ایڈ کیا کتنا آتا ہے؟ 1. تو ویور 1 کے لیے ہم کیا یوز کرتے ہیں؟ ہائی کا فنکشن یوز کرتے ہیں. اس کے بعد لو اور لو کی بات کریں تو 0 اور 0. 0 میں 0 ایڈ کیا تو 0 اور آنسر کیا ہوگا؟ لو. ٹھیک ہے، اس طرح سے آپ نے اور کا فنکشن رکھ لینا ہے. اور اس کے بعد ویور لاسٹ چلتے ہیں ہماری ایکسرسائز کی طرف. تو یہ آ جاتا ہے when does the node function is produce ہائی آؤٹ پٹ. کیا پوچھا جا رہا ہے کہ جب نوٹ کا فنکشن ہم پروڈیوس کریں گے تو وہ ہائی آؤٹ پٹ کیسے دیتا ہے. چلیے ویورز دیکھتے ہیں اس کا آنسر. اب یہاں پہ میں نے اوپر آپ کو پڑھایا تھا کہ جب نوٹ کا فنکشن ہم پروڈیوس کرتے ہیں تو ہائی آؤٹ پٹ کب دیتا ہے. یہ تب دیتا ہے اگر آپ کے پاس ان پٹ جو ہے وہ لو ہو، کیونکہ نوٹ کیا کرتا ہے؟ انورس کرتا ہے ویلیوز کو. ٹھیک ہے ویورز، یاد ہوگا آپ کو لو کیا کرتا ہے، نوٹ کیا کرتا ہے، آپ کی آؤٹ پٹ یا ان پٹ کو انورس کر دیتا ہے کہ اگر آپ لو دو گے تو ہائی آئے گی، اگر آپ ہائی دو گے تو آنسر لو میں دے گا.
चलिए व्यूअर्स नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। व्हेन डज द एंड फंक्शन प्रोड्यूस अ हाई आउटपुट? एंड किसके लिए यूज होता था व्यूअर्स? मल्टीप्लिकेशन के लिए, ठीक है। उसके बाद अगर हम वो बात करें कि हाई कब देगा व्यूअर्स, ऑब्वियसली बात है कि आपको हाई 1 है तो आपको हाई और हाई इनपुट लेनी होगी, फिर आपका 1 आएगा, ठीक है। आप कॉमन सेंस बात यहाँ पे कर रही हूँ मैं कि व्हेन द इनपुट इज हाई एंड द अदर इनपुट इज हाई, कि अगर एक इनपुट आपने हाई ली है तो दूसरी भी इनपुट आपको हाई में लेनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि एंड फंक्शन किसका है? मल्टीप्लीकेशन का। तो 1 हाई किसके लिए यूज होगा? 1, और यहाँ पे भी 1, तो 1 1 जार 1, तो फिर आउटपुट क्या आएगी? हाई, हाई के लिए 1, ठीक है। इस तरह से वो बता रहे हैं कि यही वाली टेबल को अगर आप दोबारा से नोटिफाई कर लें, अगर दोबारा से गौर कर लें, तो यहाँ पे एंड फंक्शन की बात की गई है कि हाई कब आती है? अगर 1 और 1, यानी कि 1 1 जार 1, तो और ये एंड की फंक्शन की बात करें तो एंड के लिए हम क्या यूज करते हैं यहाँ पे? मल्टीप्लिकेशन का साइन, ठीक है। तो व्यूअर्स जब हाई और हाई होगी तभी आंसर हाई में आएगा, अदरवाइज आपका आंसर कभी भी हाई में नहीं आता। ये आपको बहुत से रट्टे मारे होते हैं स्टूडेंट ने कि हमें याद नहीं होता, लेकिन अगर आप लॉजिक सिर्फ इतना से सेट कर लें कि एंड के लिए आप मल्टीप्लिकेशन और के लिए आप सम का साइन यूज कर लें तो आपकी इजीली आंसर आ जाते हैं। और नोट के लिए याद कर लें कि ये इन्वर्स कर देता है, अगर हाई होगा तो लो, अगर लो होगा तो ये हाई में कन्वर्ट करेगा। चलिए व्यूअर्स मूव करते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन पे कि वो पूछ रहे हैं कि अगर ओड फंक्शन आपको प्रोड्यूस किया जाए तो उसकी आउटपुट हाई कैसे आएगी, ठीक है। तो ओड में हमने पढ़ा था कि क्या यूज होता है? प्लस। अगर आप हाई के अंदर 0 प्लस कर दें या हाई के अंदर 1 प्लस कर दें तो तब भी आपका आंसर 1 ही आएगा, ठीक है। तो इसमें क्या होगा? व्हेन द बोथ इनपुट्स आर हाई, कि जब आपकी 1 1 होगी तभी आपका आंसर 1 आएगा, ठीक है। अगर इनपुट दोनों हाई होंगी तो आउटपुट क्या आएगी? हाई ही आएगी, क्योंकि 1 में 1 प्लस करेंगे तो आंसर 2 आता है। लेकिन मैंने व्यूअर्स आपको कहा था कि हमारे पास जो डिजिट्स होते हैं वो 0 1 होते हैं, यहाँ पे 2 का डिजिट यूज नहीं करना आपने, ये ध्यान रखना है। ओके हमारा व्हाट इज द एन इन्वर्टर, हमारा क्वेश्चन है यहाँ पे कि इन्वर्टर क्या होता है। तो ये हमने क्वेश्चन पढ़ा है अभी ऊपर इन्हीं लाइंस में कि इन्वर्टर क्या होता है, कि एक्चुअली ये एक पावर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होती है, ठीक है। तो ये किसके लिए? सर्किट चार्जेस के लिए यूज की जाती है। इसमें हमारे पास एक्चुअली बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्वर्टर होता है। इसमें क्या होता है कि डायरेक्ट करंट जो है ना डीसी का अल्टरनेटिव करंट में जो है ना वो चेंज कर दिया जाता है। जो डायरेक्ट करंट होता है गाइस उसको किसमें चेंज करते हैं? अल्टरनेटिव करंट में, इसको एसी कहते हैं। ये डीसी से एसी में जाता है, इसको इन्वर्टर कहा जाता है। इसके अलावा ऊपर जो आपने पैराग्राफ में डेफिनेशन पढ़ी है इन्वर्टर की, आप वो भी यहाँ पे पुट आउट कर सकते हैं। उसके बाद लॉजिक गेट्स, गाइज ये भी ऊपर पढ़ के आए हैं हम लोग। लॉजिक गेट आर द बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफ एनी डिजिटल सिस्टम। किसी भी डिजिटल सिस्टम के बिल्डिंग ब्लॉक होते हैं लॉजिक गेट्स, ठीक है। लॉजिक गेट्स कौन कौन से पढ़े थे? एंड और नॉट, ये आपको पेपर में आएगा, बार बार बता रही हूँ, मस्ट अच्छे तरीके से कीजिएगा। इट इज एन इलेक्ट्रॉनिक करंट हैविंग 1 और मोर देन 1 इनपुट एंड ओनली 1 आउटपुट, कि या तो इसकी एक से ज्यादा इनपुट हो सकती हैं या इसकी एक से ज्यादा जो है वो इनपुट दी जा सकती हैं या नहीं दी जा सकती। अगर नहीं दी जा सकती तो वहाँ पे नोट का फंक्शन यूज होगा, और अगर हम दे सकते हैं मोर देन 1 इनपुट तो वहाँ पे हम यूज करेंगे और एंड का फंक्शन। ओके व्यूअर्स यहाँ पे हमारा होता है टॉपिक फिनिश। होप सो आपको समझ आई होगी। इसके अलावा व्यूअर्स अगर आपको कुछ समझ नहीं आई तो आप मेरे चैनल के नीचे कमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो के नीचे आप लाइक का ऑप्शन होगा, उसको क्लिक कीजिएगा, मुझे लाइक दे दीजिएगा और कमेंट में तब बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। और इंशाल्लाह आज मेरी कोशिश है कि मैं आपको फाइवर पे भी जो है वो वर्किंग स्टार्ट करवा दूं, तो मैं भी शाम तक आपको मेरी न्यू वीडियो भी अपलोड मैं कर दूं फाइवर के लिए कि हम फ्रीलांसिंग कैसे करेंगे, किस तरह से स्टार्ट की जाएगी, कैसे आप उससे अर्निंग कर सकते हैं। आपको फुल मेथड गाइड करूंगी। ऑल्दो इसके अलावा मैं अपनी जो है प्रोफाइल वो आपके साथ शेयर करूंगी, मैंने कितने डॉलर अर्न किए हैं मैं आपको वो भी दिखाऊंगी इसके अंदर। होप सो व्यूअर्स अपना खूब सा ध्यान रखें, अपना ध्यान रखें, अपनी फैमिली का ध्यान रखें। ओके व्यूअर्स मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में।